18 करोड़ पाकिस्तानी के लिए देखना चाहते हैं। वो कौमी यकजहती का पैगाम है। बल्कि मैं तो आगे बढ़कर देख रहा हूँ अपने चेयरमैन का विजन। वो तो ये कह रहे हैं कि हमारे पास जो कौमी यकजहती का पैगाम और एजेंडा है, ये तो एक आफाकी एजेंडा है अमन का। ये तो एक आफाकी आलमगीर पूरी दुनिया जिसकी मुतलाशी है। तो आए मिलकर जो अहले दर्द बैठे हैं, वो ऐसी कोई बात नहीं होती। कहते हैं ये बड़ी बातें, तो बड़ी बातें हमेशा जब छोटी मंजिल से शुरू होती हैं और छोटी बड़ी की बात नहीं होती। मुझे वो एक शेर याद आ गया कि मैं अकेला ही चला था जानबे मंजिल, मगर लोग आते ही गए कारवां बनता गया। तो ये वो मर्द मुजाहिद है, मर्द दरवेश। अब देखें मेरे साथ बैठे हैं, मैं इनके साथ, वो कहते हैं, किसी ने हज़रत सैयदना उमर फारूक का वो है बड़ी मशहूर बात है, किसी ने पूछा फलां आदमी बहुत अच्छा है। उन्होंने कहा जी अच्छा आप कैसे कह रहे हैं? आपने उनके साथ कोई मामला करके देखा है? आपने उनके साथ कोई सफर करके देखा है? आपने उनके साथ कोई दस्तरखान पर बैठे हैं? ये 3 बातें थी जो किसी के बारे में राय कायम करने के लिए कही गई। तो मैं जाती शहादत के तौर पर, जाती गवाही के तौर पर कहता हूँ कि हमने इनके साथ सफर करके भी देखा, एक मामला भी हमारे साथ है, हम इनके दायरे में काम करते हैं। और तीसरा ये है कि इनके साथ हमें ज़ेबे दस्तरखान बनने का मौका मिला। तो तीनों सिफात या तीनों मौके हैं जो हमने इनके साथ देखे। और ये देखें बात ये है कि एक वो बंदा काम से हम जैसे और बात है, एक अल्लाह ने जिसको नवाजा है। ये मैं आपको बात बता दूं, शायद ये न पता, ये अरबोपति नहीं है, खरबोपति शख्सियत है, जो बिलियन और ट्रिलियन शख्सियत हो और जिस दरवेशाना अंदाज से, जिस मोहब्बत के साथ, जिस सादगी के साथ, जिस प्यार के साथ ये बंदा चल रहा है। और कोई मुफाद भी नहीं है अपनी। देखें मीडिया में हम लोग हैं और मीडिया के आप स्टाइल देखें कि एक एक सेकंड, एक एक मिनट वो भी पैसे के तराजू में तोला जाता है, उसका भी कैश वसूल किया जाता है। आप देखें इन्होंने अपनी स्क्रीन को कौमी यकजहती के लिए वक्त कर रखा है, सब कुछ अपनी जेब से खर्च कर रहे हैं, मीडिया को वक्त दिया है। इस पीराना साली में खुद ब खुद मुख्तलिफ मुकामात पर, मैं तो बल्कि कहा करता हूँ कि दर बदर हो रहे हैं। लेकिन चूंकि इनका एक मिशन बहुत बड़ा है, एक एजेंडा बहुत बड़ा है, और इन्होंने शायद अपने अल्लाह मियां के साथ वो सौदा किया हुआ है कि हुकूकुल इबाद के हवाले से वो निकले हुए हैं। तो आप मेरे साथ मिलकर दुआ भी कीजिए कि अल्लाह ताला इनको इनके मकसद में कामयाब करे। अल्लाह ताला ने इनके दिल में जो जज्बा डाला हुआ है, खुदा करे कि आप जैसे लोगों की वसातत से वो पूरी कौम के दिल में वो मुंतकिल करने में कामयाब हो जाएं। और इसी तवक्को के साथ हमने आज आप लोगों को दावत दी है, आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। मैं आपकी गुजारिश करता हूँ जनाब चेयरमैन साहब से, जनाब मियाँ अब्दुल भट्टो साहब को तशरीफ़ लाएँ और अपने ख्यालात से बात। जनाब चेयरमैन मियाँ अब्दुल भट्टो साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुल्क असल वासियों और मालिकों, मैं खुदा से इल्तिजा करता हूँ, दरख्वास्त करता हूँ कि अल्लाह मियां आज मुझे वो ज़बान दे, आज मुझे वो अल्फाज दे, आज मुझे वो ख्यालात दे कि जो मेरे भाइयों पर असरअंदाज हो सकें और हम अपनी मंजिल की तरफ चलने का सही फैसला कर पाएं। हज़रात, मुझे कम अज़ कम खुशी है जिस काम का आज हम आगाज कर रहे हैं, इस काम गुज़श्ता तारीख पर नजर मारें तो इन कामों का इसी तरह आगाज होता है। आज जितने भाई मेरे यहाँ बैठे हुए, इनमें कोई जगीरदार नहीं, इनमें कोई रईस आज़म नहीं, इनमें कोई ऐसा नहीं जिसका कोई खास मुफाद इससे मुंसलिक है, सवाए पाकिस्तान की मोहब्बत और खलूस से, और सामने उनके कोई पेश नजर नहीं। मैं ये समझता हूँ कि तारीखें ऐसी उठा करती हैं। अब मैं आपको बताता हूँ, मैंने जाकर देखा वो कमरा जहाँ चाइना में तहरीक को ऑर्गेनाइज करने के लिए उनके लीडर ने मीटिंग की थी 25 अफराद की। मैंने वो कमरा देखा जाकर, छोटा सा कमरा था, उसमें 25 आदमी बैठ भी नहीं सकते थे। आपके सामने तारीख इस बात की गवाह है कि अल्लाह के नायब दुनिया के सबसे बड़ी हस्ती, और अगर वो इशारा करे तो दुनिया को तबाह कर सकता था। जब उसने तहरीक का आगाज किया, उस तहरीक में भी किसने साथ दिया? बलाल ने साथ दिया, बेगम ने साथ दिया, अली ने साथ दिया, अबू बकर ने साथ दिया।
وہ کوئی जागीरदार नहीं थे, वो कोई नंबरदार नहीं थे, वो कुछ नहीं थे, और वो तारीख हमेशा कामयाब रही। आज हम जिस तारीख का आगाज कर रहे हैं, इस तारीख में मुझे ईमानदारी से, दयानतदारी से, चाइना के वो 25 अफराद सामने हैं और नबी करीम की वो नन्ही साथी नजर आ रहे हैं, जो सिर्फ और सिर्फ इस पाकिस्तान की बका के लिए, इस पाकिस्तान की बेहतरी के लिए और दुनिया में हमारे हुक्मरानों के हाथ इस्लाम की जलालत के खिलाफ मुत्तहिद और मुनज़्ज़म होकर काम करना चाहते हैं। मैं सबसे पहले मेरे ज़हन में जो तजवीज़ है वो आपके सामने रखूंगा, ताकि आप खुलकर उस पर बात करें और आज हम इस काम का आगाज कर सकें। मैं ये चाहता हूं कि कौमी यकजहती के नाम से एक हम प्रेशर ग्रुप कायम करें। हम कोई पॉलिटिकल पार्टी बनाने नहीं जा रहे, और इसमें हम सबको, खा वो प्रेसिडेंट हो, खा वो किसी पॉलिटिकल पार्टी का आदमी हो, खा वो मुलाजिम हो, उन्हें दावत दें कि आओ शामिल होकर हम इस मुल्क की खिदमत करें। इस मुल्क के जिस भंवर में ये मुल्क फंसा हुआ है, जिस वबाल में ये मुल्क फंसा हुआ है, आओ हम इत्तेफाक और इत्तेहाद करके और बहुत भरमार करके हम इस मुल्क को इससे निकालें। ये मुल्क हमारे लिए रहमत है, ये मुल्क हमारे लिए हमारी किस्मत को बदलने वाला है। ये इसने हमें बहुत कुछ दिया है हजरात। उसकी अमली शक्ल में ये चाहता हूं कि हम असेंबली के नाम पे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ऑर्गेनाइजेशन बनाएं, जिसकी तादाद कम से कम 20,000 अफराद हो। इसी तरह मैं चाहूंगा कि प्रोविंस में हम एक असेंबली बनाएं जिसकी तादाद 50,000 हो, और मैं इसी तरह चाहूंगा कि हमारी एक सेंटर में असेंबली हो और उसकी तादाद 1 लाख हो। और नीचे अगर हम जाएंगे तहसील लेवल पे, सब तहसील लेवल पे, तो उस असेंबली की तादाद 5,000 हो। मैं ये महसूस करता हूं कि जब ये फौज जफरमौज खलूस पर अपनी ईमानदारी से काम करने वाली, और उसमें हमें किसी पर कोई इतराज नहीं होगा, ना अब आज हमें किसी पर इतराज करते कि वो किस पार्टी से तल्लुक रखता है, क्या नजरिया रखता है। सिर्फ कंडीशन होगी, तो शर्त ये होगी कि वो पाकिस्तान की बेहतरी सोच रखता है, पाकिस्तान को के लिए सोचता है, इस्लाम के लिए सोचता है। अगर ये दोनों बातें उसमें होंगी तो वो हमारा लीडर होगा, हमारा कायद होगा। नंबर 2, इसमें हम तमाम मेंबरान को बराबर रखना चाहते हैं, किसी ओहदेदारियों की शक्ल में नहीं हम जाना चाहते। सिर्फ एक आदमी डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से, एक आदमी प्रोविंस के हिसाब से, एक आदमी सेंटर के हिसाब से, उसे सेक्रेटरी नाम दीजिए, ऑर्गेनाइजर नाम दीजिए, वो ये जिम्मेदारी पूरी करे, बाकी मेंबर सब बराबर है। तो मेरी ये प्रपोजल थी। मैं चाहता हूं क्योंकि एंड पे ऐसी बात ना होती कि हम असल बात भूल जाते और कहीं बातों में निकल जाते, तो ये ना बता सकता। ये है हमारी प्रपोजल इसमें, और मैं ये महसूस करता हूँ, ईमानदारी से महसूस करता हूँ, इस वक्त जिन मसाइल ने हमारी नींद दोबर की हुई है, जिन मसाइल में हम डूबे हुए हैं, जिस दिन आपने ये काम कर लिया, हम उस दिन ये मसाइल भागना शुरू कर देंगे, हमारा साथ छोड़ना शुरू कर देंगे, और कामयाबियां हमें वेलकम कर देंगी। तो मैं अब इस तरफ आता हूं इसके बाद, और मैं ये भी टारगेट देता हूं कि पंजाब में ये काम हमें 1 माह में करना होगा, 1 महीने में करना होगा। हर जगह हमारी डिस्ट्रिक्ट की हद तक असेंबली 1 माह में खड़ी होनी चाहिए, और बाकी सूबों में मैं जिम्मेदारी लूंगा कि मैं उसकी ऑर्गेनाइजेशन मुकम्मल कर लूंगा 1 महीने तक। नेक्स्ट मंथ हम इधर से भी आगे बढ़ेंगे और उधर से भी आगे बढ़ेंगे, और आप देखिए कि भाईचारे की ये सूरत हाल होगी। कहीं कोई बलोच निकल आएगा, कहीं कोई सिंधी निकल आएगा, कहीं कोई पंजाबी निकल आएगा, कहीं कोई सुन्नी निकल आएगा, कहीं को वहाबी निकल आएगा, कहलाएगा तो पाकिस्तानी और मुसलमान कहलाएगा, और आपकी आवाज इतनी बुलंद होगी, इतनी बुलंद होगी कि खुदा की जात की सारी इमदाद आपके साथ होगी। जब खुदा की जात आपके साथ होगी, को रास्ता रोक नहीं सकता। हजरात, अब मैं
दो चार बातें, टूटी फूटी बातें जो मैं महसूस करता हूँ वो आपके सामने रखता हूँ। इस वक्त दुनिया में क्या हो रहा है, इस वक्त पाकिस्तान में क्या हो रहा है, हमने पाकिस्तान क्यों हासिल किया था, पाकिस्तान ने क्या दिया और हम किस पोजीशन में हैं, मैं ये महसूस करता हूँ। मैं बात अपनी का आगाज करता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान की सूरत हाल क्या है। यहाँ बैठे हैं पढ़े लिखे लोग, बहुत बड़े बड़े लर्नर लोग बैठे हैं। स्टेट के मानी ये होते हैं, रियासत के ये मानी ये होते हैं, डेमोक्रेसी के मानी ये होते हैं, जमहूरियत के मानी ये होते हैं, इस्लामी निज़ाम के मानी ये होते हैं कि उस मुल्क का बॉर्डर किसी और मुल्क को क्रॉस करने की इजाजत नहीं होती है। उस मुल्क के बॉर्डर के अंदर कोई मुल्क, कितना बड़ा मुल्क क्यों ना हो, कितना बड़ा चौधरी क्यों ना हो, उससे हक हासिल नहीं को बम्बारमेंट करे। उस मुल्क की स्टेट की ये जिम्मेदारी है कि वो मुल्क में अमन अमान कायम रखे। अगर अमन अमान में वो फेल हो जाती है तो वो नहीं फेल होती, वो स्टेट फेल हो जाती है। इस मुल्क के हुक्मरानों का, मुल्क के सियासतदानों का और हमारी जिम्मेदारी है कि हम ऐसा निजाम लाएं जिस निजाम में इंसाफ मिले, रूल ऑफ लॉ हो, कानून की हुक्मरानी हो। और इसके अलावा यह है कि समाजी और मुआशी नाहवानियों को अगर आप खत्म नहीं करेंगे तो कौमी यकजहती कायम नहीं कर सकते। अगर नाहवारियां समाजी और मुआशी नाहवारियां मुंह बोलती हुई आपके सामने डटकर खड़ी होंगी तो ये देख लीजिए कि आप कौमी यकजहती के स्टेज पर नहीं पहुंच सकते। कौमी यकजहती का टारगेट उसी वक्त हासिल कर सकेंगे जब आप अपने मुल्क को बैरूनी हमलों से महफूज करेंगे, आप अपने मुल्क को अमन का गहवारा बनाएंगे, आप अपने मुल्क के में भाईचारा कायम करेंगे, आप अपने मुल्क में मुआशी और समाजी नाहवारी को खत्म करेंगे, आप अपने मुल्क के बिजली के, सुई गैस के मसाइल को बाहर नहीं बैठकर चंद दिनों में हल करेंगे। इस वक्त नहीं, मैं तफसील से ये बात कह देता हूं कि ये जितने मसाइल हैं ये हल होने वाले हैं, ना हल होने वाले नहीं हैं। बशर्ते कि खुलूस मोहब्बत और प्यार हो, बशर्ते कि दिल में ये जज्बा हो कि मैंने ये काम करना है। और मैं ये महसूस करता हूं, अगर मैं ये कहता हूं तो ये मियां नवाज शरीफ भी कहता है, मैं ये कहता हूं तो ये अल्ताफ हुसैन भी कहता है, मैं ये कहता हूं तो जरदारी साहब भी कहते हैं, मैं ये कहता हूं तो इमरान खान भी कहता है। लेकिन मैं ये कहता हूं कि इमरान खान की जिम्मेदारी है, जरदारी की जिम्मेदारी है, मियां नवाज शरीफ की जिम्मेदारी है कि हम आज मजबूर होकर, आज हम इतने मजबूर हो गए इन मसाइल के हाथों। 3-3, 4-4 बार तुम वजीर आजम बन चुके, बनने की तैयारियां कर रहे हो, हम तुम्हें मुबारकबाद देते हैं। हमने नहीं आना, हम तुम्हें ही मुबारकबाद देंगे और तुम्हें मुबारकबाद देंगे, तुम प्रेसिडेंट बने हुए। लेकिन खुदारा हमारी हालत इज़हार को इतना बदतर न कर, हमें इतना जलील न कर कि एक मुल्क का, मैं तो समझता हूं उस शरीफ आदमी को कभी माफ नहीं करना चाहिए जिसे मुशर्रफ कहते हैं, जिसके अमेरिका के प्रेसिडेंट ने कहा कि मेरे सामने बहुत अच्छा वफादार कुत्ता है और उसने जवाब तक न दिया। और हमें कुत्ते कहते हैं, वो कुत्ते कहते हैं। लेकिन मैं अब इसका दूसरे पहलू की तरफ जाऊं तो हम हैं वो लोग जिन पर अल्लाह ने फर्ज आयद किया हुआ है। हम हैं वो लोग जो मुसलमान कहलाते हैं। हम हैं वो लोग जो दुनिया को क़यादत करनी है। हम पे हुक्म है, अर्ज नहीं, नफल नहीं, फर्ज है। क्या हुकूमत को कहो या तो तुम जज़िया दो या तुम इस्लाम कबूल करो। ये बात मैं नहीं मानता। जो अमन की बात करते हैं, अमन तभी कायम होगा जब खुदाई निजाम आएगा। जब खुदाई निजाम नहीं आएगा तो अमन कभी नहीं आ सकता। अगर अमन की मिसाल देखनी है तो उन अरब बुद्धियों, हजरत उमर के जमाने में, हजरत अबू बकर के जमाने में देखो कि कितना अच्छा अमन था। वो कहते थे अगर किसी दरिया, दजला दरिया या किसी और दरिया के में कोई जानवर भूखा मर जाता है तो उसका मैं जिम्मेदार हूं। और आज क्या है कि भूख की भरमार है। हजरात,
میری صرف گزارش ہے کہ ہم نے نہ سیاست میں آنا نہ سیاست کرنی، لیکن اس ملک میں رہنا ہے ہم نے۔ اس ملک کی گرمی سردی نے ہمیں اثر انداز کرنا ہے ہم پہ، اس ملک کے حالات نے ہمارے بچوں پر اثر انداز ہونا ہے، ہم پہ اثر انداز ہونا ہے۔ اگر ہم بیزار ہو جائیں گے، اگر ہم دلچسپی نہیں لیں گے، اگر ہم اس ملک کی حفاظت نہیں کریں گے تو یہ لٹیرے چور ڈاکو اس ملک کو تباہ کر دیں گے۔ اور یہ کسی کے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بات سارے لوگ کہتے ہیں، اب پہچاننے کی ضرورت تو آپ لوگوں کی ہے۔ ہم نے یہاں بالکل غیر جانبداروں پر کام کرنا ہے، صرف پاکستان کے لیے کام کرنا ہے۔ ہمارے لیے سب سردار ہیں، لیکن ہمارے لیے سب زمین اگر پاکستان کے خلاف کام کرتے ہیں یہ بات ہم اجازت نہیں دیں گے۔ اور خدا را آپ کی قیادت میں، آپ کی رہنمائی میں، آپ کے انتظام میں اگر ہم واقعی اتنا بڑا پریشر گروپ قائم کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو میں دعوے سے کہتا ہوں، یقین سے کہتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ ملک اپنے اصل مقصد کو پہنچ جائے گا، یہ ملک اپنے اصل مقام کو پہنچ جائے گا۔ اس ملک میں مزدور ہوگا یا اونر ہوگا، سب برابر ہوں گے۔ اس ملک میں خیرات لینے والا کوئی نہیں ہوگا، سب خیرات دینے والے ہوں گے۔ لیکن ہمیں اس کے لیے کام کرنا ہوگا۔ یہ کل میں گورنر صاحب کی تقریر سن رہا تھا اور میں ہنس رہا تھا، میں اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، وہ یہ بات کہہ رہا تھا کہ یار دیکھو ہمارے ملک نے ہمیں بہت کچھ دیا ہوا ہے، ہمارے پاس یہ کوئلہ موجود ہے جہاں سے ہم 40,000 میگا واٹ کی بجلی پیدا کر سکتے ہیں، ہمارے پاس بادشاہ ڈیم کی شکل میں ہم 40,000 میگا واٹ کی بجلی پیدا کرنے کی پوزیشن میں ہیں، ہم منگلا ڈیم کی شکل میں، راول ڈیم کی شکل میں، ہم فلاں کی شکل میں، اور میرا خیال ہے کہ جو اس نے بتائی تھی غالباً 50 لاکھ میگا ڈیم کہتے ہو کہ بجلی پیدا ہوئی۔ میں یہ ضرور سوچ رہا تھا کہ خدا را پھر کیجیے، روکتا کون ہے آپ کو، اور نام بنائیے۔ اگر آپ کریں گے نہیں، صرف باتیں کریں گے تو پھر باتیں تو سمجھ میں نہیں آتی، کام کیا جائے ہمیں۔ اور ہم یہ بھی دعا کریں گے کہ آپ لوگوں کی خدا عمر زیادہ کرے، حکمرانی زیادہ کرے، لیکن ملک کے لیے کام کیجیے۔ اگر ملک کے لیے کام نہیں کیجیے کریں گے تو پھر دعوے سے یقیناً جانیں کہ آپ عمر بھی کٹے گی، آپ کا اقتدار بھی کٹے گا اور آپ کے پاس کچھ نہیں رہے گا۔ اور میں یہ اب اس کا تھوڑا سا دوسرے پہلو پر بھی میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کیوں بنا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید میں بھی اچھی طریقے پاکستان کے حالات سے واقف نہیں ہوں، اور مجھ سے زیادہ بزرگ تو ابھی کوئی رہا نہیں جو بتائے۔ میں بھی 5-6 سال کا تھا، 5-6 سال کے آدمی کو کیا پتا ہے کہ کیا واقعہ تھے وہاں، لیکن تاریخ اس بات بتاتی ہے، اور آپ لوگ بھی اس بات کے گواہ ہیں، شاہد ہیں کہ بتاؤ کتنے لوگ سی ایس پی افسر تھے آپ کے، کتنے لوگ کلرک تھے آپ کے، کتنے لوگ جنرل تھے آپ کے، کتنے لوگ دکاندار تھے آپ کے، کتنے لوگ ذمہ دار تھے آپ کے، کتنے لوگ کھاتے پیتے تھے آپ کے۔ پوری معیشت پر ہندو بنیا کا قبضہ تھا، اور بلکہ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ ہندو بنیا وزیر بنا، شاید وکلا صاحب بہتر جانتے ہوں گے، ایک ہندو بنیا وزیر بنا اور اسے ترس آیا مسلمانوں پر، اور اس نے ایک لا بدلا اور ان کی جان چھڑائی جو ان کے گلے پھنس سے ہوئے تھے۔ یہ تو تھی معاشی حالت، سماجی حالت۔ اور دوسری طرف یہ بات، آپ بھائی چارے کی بات کرتے ہیں، ہندو بنیا آپ سے پانی پینا، ہاتھ ملانا حرام سمجھتا تھا، تو یہ کیسے معاشرہ چلتا، کیسے اسٹیٹ چلتی؟ میں یہ سمجھتا ہوں ہمارے قائد اعظم نے، ہمارے علامہ اقبال نے صحیح فیصلہ کیا کہ ہم ان کی بھی مدد کریں گے۔ اب بیٹھے ہم ان کی مدد کر رہے ہیں، ان کے بارڈر کو تحفظ دیا ہوا ہے، اور اس کے علاوہ ہم ایک قوم بن کے اٹھیں گے، ایک اسلامی قوم بن کے اٹھیں گے، مسلمان بن کے اٹھیں گے، اور لوگوں میں قیادت اور عمل لائیں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں قرآن مجید پڑھیے خدا را، میں نے بھی بہت کم پڑھا، لیکن میں اب پڑھ رہا ہوں۔ قرآن مجید صحیح معنی میں عمل کا پیغام ہے۔ اگر دنیا چاہتی ہے
کہ دنیا میں امن ہو تو پھر وہ قرآن کو رائج کرے اور قرآن پر عمل کرے۔ پہلی بات میں قرآن مجید میں جو پہلا سبق بھائی چارے کا ہے اور ہر کام والنٹیئر کا ہے۔ بھائی چارے میں وہ اس بات کی سمجھ دیتا ہے قرآن مجید کہ بتاؤ اگر تمہارا پڑوسی بھوکا ہے تو تمہیں کوئی حق حاصل نہیں روٹی کھانے کا، تمہارا ملازم ننگا ہے تو تمہیں کوئی اچھا کپڑا پہننے کا حق حاصل نہیں۔ میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ یہ وہ ایڈوائسز ہیں، بے تحاشا ایڈوائسز، اگر اس پہ عمل کیا جائے تو صحیح معنوں میں اسلام آئے گا۔ لیکن صورتحال کچھ ایسی تھی جو مجبوراً وہاں سے تحریک کا آغاز کرنا پڑا، اور اس تحریک کی بنیاد پر میں یہ فیل کرتا ہوں کہ آج نہایت، چونکہ آپ سب لوگوں نے اپنی باتیں کرنی ہے، میں سب لوگوں کی ہم باتیں سننا چاہتا ہوں، اس لیے میں نہایت وائنڈ اپ کرنے مختصر بات سے میں یہ بات کہتا ہوں۔ ہوا کیا کہ ہمیں پاکستان مل گیا، اور پاکستان کی سرحد تک پہنچنے کے لیے تاریخ بتاتی کہ 70 لاکھ قربانیاں دی ہم نے، خون کی دریا اور سمندر پار کر کے آئے، اور پھر ہمیں کیا ملا؟ آج جرنیلوں کی لائنیں ہیں، آج سول سرونٹس کی لائنیں ہیں، آج جاگیرداروں کی لائنیں ہیں، آج دکانداروں کی لائنیں ہیں، آج صنعتکاروں کی لائنیں تھے۔ اور تم کیا چاہتے؟ تمہیں تو سب کچھ مل گیا، لیکن تم اتنے بدمست ہو گئے، اتنے خوابیدہ ہو گئے، اتنی خرگوش کی نیند سو گئے کہ تمہیں معلوم نہیں کہ دشمن تمہارے پیچھے ہے۔ دشمن نے یہ بات کہی تھی، یہاں میرے بہت اچھے مفکر دوست بیٹھے ہیں کہ نہرو نے بھی کچھ کہا تھا، اور اس وقت کے گورنر جنرل نے بھی کچھ کہا تھا، اور وہ بات اس پر کہتے ہی نہیں تھے، اس پر تلے ہوئے تھے عمل کرنے کے لیے، اور انہوں نے اس پر عمل کیا۔ اس قوم سے لڑا نہیں جا سکتا۔ جو قوم موت کو اپنے سینے لگاتی ہے اور خوشی محسوس کرتی ہے، اس سے لڑا نہیں جا سکتا۔ اس سے لڑا کے، اس سے باہمی اتحاد اور اتفاق توڑ کے، ان کو آپس میں الجھا کے جنگ جیتی جا سکتی ہے۔ آج پاکستان میں وہی کچھ ہو رہا ہے۔ آج پاکستان میں کہیں فرقداریت کی بات ہوتی ہے، کہیں علاقیت کی بات ہوتی ہے، کہیں لسانیت کی بات ہوتی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے انوسنٹ معصوم شہریوں کا اس میں کوئی قصور نہیں، اور ایک عظیم تعداد میں بلکہ 99.9 کہوں تو غلط نہیں ہوگا کہ وہ سارے محب وطن لوگ ہیں۔ چند لوگ، خریدے ہوئے لوگ، بکے ہوئے لوگ یہ ساری باتیں کر رہے ہیں، اور اس کے مقابلے میں محب وطن لوگوں کو آرگنائز ہونا پڑے گا۔ اگر محب وطن لوگ آرگنائز نہیں ہوں گے، افسوس ہے، نہایت افسوس ہے کہ بینیفیشری کیٹیگری، فائدہ اٹھانے والے لوگ کبھی ایکٹیو نہیں ہوا کرتے۔ ایکٹیو ہمیشہ محب وطن اور غریب آدمی ہوا کرتا ہے، اور اب بھی انشاءاللہ یہ کردار محب وطن اور غریب لوگ کریں گے۔ لیکن بینیفیشری سویا ہوا ہے، بینیفیشری کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے کہ وہ کہاں ڈوب گیا ہے۔ جرنیل وہ ہے، اگر پاکستان نہیں ہوگا تو وہ جرنیل نہیں ہوگا۔ صنعتکار وہ ہے، بینیفیشری ہے۔ اگر پاکستان نہیں ہوگا تو میں دعوے سے کہتا ہوں اس کی صنعت نہیں رہے گی۔ بڑا کاروباری وہ ہے، لیکن میں دعوے سے کہتا ہوں کہ اگر پاکستان نہ رہے گا تو اس کا کاروبار نہیں رہے گا۔ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ سی ایس پی افسر وہ ہے، بینیفیشری ہے۔ وہ سی ایس پی افسری اس کی ختم ہو جائے گی، کہیں نہیں رہے گی۔ خدا را ہم سب لوگوں کو دعوت دیتے ہیں، سب لوگوں سے درخواست کرتے ہیں، آج سیاست میں ہمیں سیاست کا ان کا غرض نہیں ہے، لیکن ان سے ہاتھ جوڑ کے یہ بات کرتا ہوں، ہاتھ باندھ کے بات کرتا ہوں، خدا را اس اختلاف کو آگے نہ بڑھاؤ، اس اختلاف کو اس حد تک نہ لے جاؤ جو کہ ملک کے خاتمے کا نتیجہ ہو۔ تم لوگ کس بات کا ڈنڈورا پیٹ رہے ہو، کس سیاست کی بات کر رہے ہو؟ پہلے بات کرو اس ملک کو بچانے کی، پہلے بات کرو دشمن سے سیف کرنے کی۔ دشمن تو تمہارے گھر آتا ہے، دشمن تمہارے گھر آتا ہے اور تم اسے ریسیو کرتے ہو۔ کوئی پولیٹیکل پارٹی کی شکل میں ریسیو کرتا ہے، کوئی حکمران کی شکل میں حیثیت کرتا ہے، اور وہ تمہیں کہتے ہیں ایسے گھور کے، اور تم نے یہ کام نہیں کیا، تم نے ڈو مور نہیں کیا، تم ڈو مور کرنے کے پابند ہو، تم ہمارے پیسے کھاتے ہو،
اور تم لوگوں کو مر جانا چاہیے, گل جانا چاہیے زمین میں. اگر تم میں غیرت ہو تم اس کی آنکھیں میں آنکھیں ملا کے یہ بات کہو. سائلنٹ. اگر تم نے زبان کھولی تمہاری زبان کاٹ دے گی. ضرورت اس بات کی ہے, انہیں پتہ چل جائے گا کسی بات سے. اور دوسری بات, میں یہ نہایت افسوس سے کہتا ہوں, پولیٹیکل کا لوگوں کو اپنا پولیٹیکل کام کرنا چاہیے, گورنمنٹ کو اپنا گورنمنٹ کا کام کرنا چاہیے, فوج کو اپنا فوج کا کام کرنا چاہیے. جب اپنا کام نہیں کریں گے, ایک کا کام دوسرا کرے گا, تو پھر ملک نہیں بچ سکتا, نظام نہیں بچ سکتا. نظام تب بچے گا کہ جس کا کام ہے وہ کام کرے. میں یہ سمجھتا ہوں, حکمران سے یہ درخواست کرتا ہوں, نہایت ادب سے درخواست کرتا ہوں, اٹھو تم ہمارے حکمران ہو, اٹھو تم ہمارے نمائندے ہو, تم اپنی ذمہ داری میں کسی کو مداخلت کی اجازت نہ دو. میں فوج سے یہ گزارش کرتا ہوں, خدا را تم امریکہ بدنام کر رہا ہے, ذلیل کر رہا ہے, ہم تمہارے ساتھ ہیں. اٹھو, اپنی اصل ذمہ داری دو, اصل ذمہ داری سنبھالو, اور کسی کو اجازت نہ دو کہ ہماری ایئر میں ڈرون حملہ تو پوجا کہ وہ قدم رکھ سکے. اور سیاستدانوں کی اے پی سی سے میں درخواست کرتا ہوں, اور اتنا بڑا اجتماع تمہارا, میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا, لیکن تمہیں ڈرون حملے یاد نہ رہے, تم ڈرون حملے میں کوئی کمیٹس نہ کر سکے جو ملک کی سالمیت کو ختم کر رہا ہے. میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ ہماری تاریخ ملک کے بارڈر کے لیے ہوگی, ہماری تاریخ امن کے لیے ہوگی, ہماری تاریخ سماجی اور معاشی ناہمواریوں کے خلاف ہوگی, ہماری تاریخ سماجی اور معاشی ترقی کے لیے ہوگی. میں دعوے سے کہتا ہوں کہ آپ جس دن اسمبلیاں بنانے میں کامیاب ہو گئے, اسی دن جھوٹے لوگوں کے پاؤں کانپ جائیں گے, اور انشاءاللہ اللہ کی مدد سے ہمیں کامیابیاں ہوں گی. اور میں اس کے بعد آپ سے درخواست کروں گا, آپ میں سے ہر آدمی, پہلا سیشن ہمارا یہ ہے, ہر آدمی اپنی بات کرے اور بات سنائے جو دل میں رکھتا ہے, اور اس کے بعد یہ تہیہ کرے کہ دوسرے سیشن میں ہم آرگنائزیشن کو فائنل کریں گے. تو آرگنائزیشن فائنل ہونے کے بعد اس پہ کام کیا جائے بیٹا, اس پہ کام کیا جائے بھائی. اگر ہم کام کریں گے تو اللہ ہماری مدد کرے گا. جناب چیئرمین میاں عبدالغفور بھٹو صاحب قومی یکجہتی کے حوالے سے جو اپنا خیالات ہیں آپ کے سامنے رکھ رہے تھے, اور بنیادی طور پر ایک ہی بات انہوں نے کہی ہے کہ قوم کا ہر فرد اور قوم کا ہر ادارہ اپنی اپنی حدود میں رہے تو یکجہتی کی منزل کی طرف چل سکتے ہیں. اشارے میں بہت کچھ ہے, بلکہ انہوں نے کھل کر بات فوج کو بھی کہہ دی کہ فوج بھی اپنی حدود میں رہے, سیاستدانوں کو بھی کہہ دیا, حکمرانوں کو بھی کہہ دیا. اور ہمیں تو بات سمجھنی چاہیے کہ اگر اپنے اپنے دائرے میں سارے کام کرتے رہیں تو خود بخود سارے جو سمت ہے وہ منزل کی طرف ہوگی اور مل کر پہنچ جائیں گے. جب اپنے دائرے سے تجاوز کرتے ہیں تو تصادم ہوتا ہے, جب تصادم ہوتا ہے تو بدبنی ہوتی ہے, جب بدبنی ہوتی ہے تو پھر یکجہتی نہیں ہو سکتی. تو یہ ایک نقطے کی بات ہے جو کہا گیا کہ اپنے اپنے دائرے میں رہ کر کام کریں, اور کام کرنا یہی قائد اعظم کا ماٹو تھا, کام کام کام, لیکن اپنے دائرے کے اندر رہ کر کام. بہت شکریہ جناب چیئرمین صاحب. اب میں گزارش کرتا ہوں, یہاں ہمارے پاس موجود ہیں ٹریڈرز کے نمائندے, صنعت کاروں کے نمائندے جناب ڈاکٹر بلال صوفی صاحب. میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور قومی یکجہتی کے حوالے سے تاجروں کی طرف سے, ٹریڈرز کی طرف سے جو میسج ہے وہ دیں. جناب ڈاکٹر بلال یوسی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب چیئرمین صاحب, معزز حاضرین, مجھے آج کی میٹنگ کے ایجنڈے کے بارے میں علم تو نہیں تھا, لیکن قومی یکجہتی ایک ایسا موضوع ہے جس کے لیے کسی خاص ایجنڈے کی ضرورت نہیں, بلکہ یہ بذات خود ایک بہت بڑا ایجنڈا ہے. اور ہمارے ملک کو آج جس چیز کی ضرورت ہے وہ یہی ہے. بھٹو صاحب نے کافی تفصیل کے ساتھ بتایا کہ ہمارے سیاستدان کیا کر رہے ہیں, ہمارے مختلف جو ادارے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں, اور میرے خیال میں سب اس وقت ملک کو تباہ کرنے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, اور ہمیں ضرورت اس عمل کی ہے. میں ایک بہت پرانا واقعہ یاد دلانا چاہوں گا.
ایک وقت تھا جب میں میڈیکل کالج میں داخلے کے لیے پورے ملک میں گھوما. پنجاب میں فرسٹ ڈویژن کو داخلہ نہیں ملتا تھا اور میں یہی دیکھنے کے لیے کہ مجھے شاید پشاور میں مل جائے, کراچی میں مل جائے یا کوئٹہ میں مل جائے, تو وہاں پہ میں تینوں شہروں میں گیا اور وہاں حالت یہ تھی کہ سیکنڈ ڈویژنر اور تھرڈ ڈویژنرز کو داخلے ملتے تھے لیکن پنجاب والوں کو داخلہ نہیں دیا جاتا تھا. اتفاق سے ان دنوں میں بھی تھوڑا بہت لیڈری کا شوق تھا, تو میں نے ایک پری میڈیکل اسٹوڈنٹس ایسوسیشن بنائی اور اس چیز کے لیے جدوجہد شروع کی کہ پنجاب کے لوگوں کو بھی میڈیکل کالجز میں داخلہ ملنا چاہیے. اتفاق سے ذوالفقار علی بھٹو اس ملک کے وزیر اعظم تھے اور وہ یہاں وابڈا آڈیٹوریم میں تشریف لائے. کوئی کھلی کچہری تھی تو ہم بھی کسی طرح وہاں گھس گئے اور تقریر کرنے کی اجازت مانگی. آرگنائزرز نے تقریر کرنے کی اجازت نہیں دی لیکن ذوالفقار علی بھٹو کہنے لگے کہ اس لڑکے کو بات کرنے کی اجازت دیجیے. تو میں نے ان کو بتایا کہ جو صورتحال تھی اس کے مطابق میں نے کہا کہ میں تینوں صوبوں میں گھوم کے آیا ہوں اور مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ ہم اس ایک ملک کے شہری ہیں اور ہمارے ساتھ یہ برابری کا سلوک کیوں نہیں ہوتا. بھٹو صاحب واز این انٹیلیجنٹ پرائم منسٹر. انہوں نے مجھے ڈانٹتے ہوئے کہا کہ بیٹے آپ صوبائی تعصب کی بات مت پھیلائیں. What you need is some more medical colleges in Punjab. آپ کو پنجاب میں کچھ میڈیکل کالجز کی ضرورت ہے. آپ کا مسئلہ اس طرح حل ہوگا, یہ صوبائی تعصب پھیلانے سے حل نہیں ہوگا. اور ان کی بات کو میں آج تک سراہتا ہوں. انہوں نے اسی وقت 2 میڈیکل کالجز, ایک علامہ اقبال میڈیکل کالج لاہور میں اور ایک پنجاب میڈیکل کالج فیصل آباد میں بنایا. اس سے ہمارے بہت سے دوستوں کو داخلہ بھی مل گیا اور چلے یہ رنجش بھی دور ہوئی کہ دوسرے صوبوں میں کیا ہے اور ادھر کیا ہے. تو میں نے اس واقعہ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ضرورت حال کرنے کے لیے عام آدمی کب آگے آئے گا, اور عام آدمی جب آگے آئے گا تب اس ملک کی قسمت سنور جائے گی. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. شکریہ جناب ڈاکٹر بلال صوفی صاحب. آپ نے واقعی بڑی بات کی کہ ایک غیر ملک نہیں بلکہ دشمن ملک میں جا کر اپنی پاکستان کی محبت کو, اپنے ملک کی محبت کو اجاگر کرنا, یہی قومی یکجہتی ہے کہ اپنی قوم پر فخر ہونا چاہیے. اور فخر تب ہوگا جب ہم اس عزم کے ساتھ آگے بڑھیں کہ جہاں جائیں وہاں پر یہ یاد رکھیں کہ اچھی میرے دیش, سچی میرے دیش دی مٹی, اچھی میرے دیش دی شان, جیوے میرا پاکستان, جیوے میرا پاکستان. بہت شکریہ جناب ڈاکٹر صاحب. اچھا, چونکہ ماشاءاللہ میں چاہوں گا جتنے بھی لوگ اظہار خیال کرنا چاہیں وہ ضرور آئیں, ان کو موقع ملے گا. یہ لائیو پروگرام ہے لیکن تھوڑی سی گزارش یہ ہے کہ ہر جو خیال کرنے والے جو ہمارے دوست ہیں, مہمان ہیں, وہ 2 منٹ کے اندر اپنی بات کو مکمل کریں. تو یہ چیئرمین صاحب کے حکم سے ہی میں بات کو کہہ رہا ہوں پورے ہاؤس کے سامنے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ بات کر سکیں. 2 منٹ کے اندر اپنی بات کہیں اور جو بات پہلے کہی جا چکی ہے اس کو نہ, اس کی تکرار نہ کی جائے. تو میں گزارش کرتا ہوں جناب نیاز خان صاحب سے, وہ یہاں پر مزدوروں کی نمائندگی کر رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ مزدور جو ہیں جو میرے وطن کی وہ ایک طاقت ہیں, ایک شان ہیں. تشریف لائیں نیاز خان صاحب اور 2 منٹ کا ٹائم. بہت بہت شکریہ عبد الغفور بھٹو صاحب کہ آپ ہمیں دوبارہ موقع دے رہے ہیں قومی یکجہتی کے حوالے سے. تو قومی یکجہتی کے حوالے سے کچھ باتیں جو مزدوروں کے تحفظات ہیں وہ میں آپ کے گوشت گزار کرنا چاہ رہا ہوں آپ سب بھائیوں کو. دوستو, قومی یکجہتی ہمارے ملک کو اس وقت اشد ضرورت ہے, مگر اس سے بھی جو زیادہ ضرورت ہے وہ اس ملک کے مزدوروں میں, غریبوں میں جو احساس محرومی ہے اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. دوستو, ہماری پنجاب اسمبلی میں ایک قانون بنایا مزدوروں کے حوالے سے جس کو کہتے ہیں IRA 210 جو کہ پچھلے دسمبر میں نافذ ہوا. اس میں آئین پاکستان کے متضاد ایک شرط ڈال دی گئی کہ جس فیکٹری میں 50 سے کم مزدور کام کرتے ہیں وہ یونین نہیں بنا سکتے. جب اس ملک کا مزدور اپنے حق کی بات کرے گا تو اس کے خلاف ایک رات میں 3 مقدمات قائم ہو جائیں گے
अगले दिन फैक्ट्री का बोर्ड बंद हो जाएगा। तो इस मुल्क का मजदूर जो होता है, एक घर में रहने वाले 4 भाई, 2 के बच्चे खुशहाल हो, लोग जी भर के खाना खाते हो, अच्छे कपड़े पहनते हो, और 2 के बच्चे भूखे सो रहे हो, उनको पहनने के लिए कपड़ा भी ना हो, तो वो बताए ना तो वो 2 भाई उन दूसरे 2 भाइयों के साथ चलेंगे। दोस्तों, इस मुल्क में कानून में, इस मुल्क में मरहत में, जब तक आप मजदूरों को, इस मुल्क की गरीब लोगों को उनके हुकूक, उनका हक, अब 7,000 रुपया तनख्वाह है। मैं दावे से कहता हूं कि 85% फैक्ट्रियों में 7,000 रुपया नहीं मिल रही मजदूरों। कौमी यकजहती हमारे लिए बहुत ही जरूरत है, मगर उससे पहले हमें वोट भी खत्म करनी होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल दुरुस्त कहा नियाज खान साहब आपने कि मजदूर का मुतालबा और ख़ास तौर पर भूखे मजदूर का मुतालबा तो यही है कि उसकी भूख दूर की जाए, और वाकई जब तक भूख दूर नहीं होगी कौमी यकजहती का ख्वाब नहीं देखा जा सकता। हम आपके मुतालबे की तारीफ करते हैं। हाउस में ख्वातीन भी मौजूद हैं, मैं चाहूँगा कि ख्वातीन की नुमाइंदगी भी साथ साथ होती रहे, तो सुमन सरफराज भट्ट से गुजारिश करता हूँ तशरीफ लाएँ। सुमन सरफराज। अस्सलाम वालेकुम। मैं शुक्रगुजार हूँ रॉयल टीवी न्यूज़ की इंतज़ामिया और चेयरमैन साहब अब्दुल गफूर भुट्टो साहब और बहुत रिस्पेक्टेबल मेरे उस्ताद मोहतरम राशिद मिर्ज़ाजी साहब के, उन्होंने मुझे इस प्लेटफॉर्म से अपने ख्यालात के इजहार का मौका दिया। कौमी यकजहती इस वक्त की सबसे बड़ी ज़रूरत है। आज जो वक्त हमारे सामने खड़ा है, आज हम मुत्तहिद नहीं होंगे तो कब होंगे। कौमी यकजहती की मिसाल बिल्कुल ऐसे है जैसे कोई इमारत हो और उसको ऊपर नीचे ईंटें रख के बना दिया जाए तो वो कटी बटी एक सामने दीवार तो बन जाएगी, लेकिन जब उसके दरमियान एक सीमेंट ना लगाया जाए तो वह मजबूत नहीं होगी। बिल्कुल इसी तरह पाकिस्तान बन तो चुका, लेकिन बनते ही यतीम हो गया। और अगर हम अमेरिका की बात करें और अपने हमसाया मुल्क की बात करें जो दोस्ती का दावा करता है, उनकी बात करें तो उन्होंने माजी को देखें तो जब हम मुत्तहिद थे तो 65 की वॉर में दुश्मन ने हमारी तरफ देखा। जब कौमी यकजहती हमारे में थी तो पाकिस्तान बना। बनते ही हमारी शहरक पर कट लगाया गया और कुछ अरसे बाद 75 की वॉर में हमारा एक बाजू काट दिया गया। मुल्क आधा कटा है तो एक चुप सी लगी है, एक लौंग गवाचा तो कैसा शोर मचा है। हमारे जो लीडर हैं वो जब आते हैं असम्बलियों में, उनके दिलों में, उनके सोचों में, उनकी नीयतों को कौमी यकजहती के जज्बे से सरचार होना चाहिए। क्योंकि जब वोट लिया जाता है उसके बाद ये कहा जाता है कि जी आप आवाम का जो इंतखाब है वो ठीक नहीं था। क्योंकि हम जब वोट देते हैं, आवाम जब वोट देती है तो उस टाइम बहुत सारे दावे किए जाते हैं। उस टाइम हुक्मरान बनने वाले लोग जो होते हैं वो हमारी ही सफ में खड़े होते हैं, लेकिन वहाँ जाने के बाद, ऐवानों में बैठने के बाद न जाने क्या होता है कि डॉलरों का सिरप और वजारत की जो टैबलेट है वो ऐसा नशा करती है कि अवाम बिलकती हुई लाइनों में, रोडों पर, और सैलाब जैसी कुदरती आफात को हम कह के दे देते हैं। आज अभी रिसेंटली अमेरिकी वज़ीर हारजा आई तो हमें उनसे अपने मुतालबात करने चाहिए थे कि शुरू से ही बहू और बेटी वाला तजाद रखा गया हमारे और इंडिया के मबैन कि हमारी हक तलफी होती चली आई। अगर उनसे हम जो हमारे लीडर्स हैं वो अगर ये सोच रखें कि खुदा हमको ऐसी वजारत ना दे कि अपने सिवा कुछ दिखाई ना दे, क्योंकि वो अगर मुंतखब होते हैं, वोट लेके आते हैं तो वो आवाम के लिए आते हैं। और यकजहती जब तक हमारे दरमियान नहीं होगी, मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि अगर हम इस जज्बे को फरामोश कर देंगे, छोड़ देंगे, तो हमें शायद ये जो हमारी सांस चल रही है इसको भी छोड़ना पड़ेगा। ज़रूरत है इंफरादी सतह पर अपना मुहासबा करने की और एक दूसरे की टांग खींचने की बजाय मुत्तहिद होने की। हम सबका एक ही मोटो होना चाहिए। मैं अपने तमाम कायदे मिल्लत, मोहम्मद अली जना, अल्लामा इकबाल और जिन तमाम उन एक्चुअल नेशनल हीरोज़ को एक शेर की सूरत में ट्रिब्यूट देना चाहूँगी
सैयद वसी शाह का शेर है, दुखों ने बांट लिया तुम्हारे बाद हमें, तुम्हारे हाथ में रहते तो कितना अच्छा था। ऐसी मिल्लत का मिटना अटल है दोस्तों, जिसके लोगों में गैरत का फुकदान हो, जिसके लोगों का पैसा ही ईमान हो, जिसमें सच बात कहने की जुर्रत ना हो, जिसमें दुश्मन से लड़ने की हिम्मत ना हो, जिसमें देता हो हर फर्द कम तोल कर, जिसका हर फर्द फिर जाए सच बोल कर, जिसके अफराद में भाईचारा ना हो, जिसमें कमज़ोर हो कोई याराना ना हो, जिसके अफराद आपस में लड़ते रहें और जहालत पे अपनी अकड़ते रहें। इसी की रस्सी को खींचेगा वो एक दिन, ऐसी बस्ती पे होगा गजब एक दिन। ऐसी मिल्लत का मिटना है अटल दोस्तों। खुदारा उस वक्त से पहले कि जब सब कुछ जो बचा खुचा पाकिस्तान हमारे पास है उसको मजबूत करें, बजाय इसके कि हमारे पास कुछ भी नहीं रहे। अपनी अलग 1.5 इंच की मस्जिद बनाने से क्या होगा। आज जो हम यहाँ पहुँच चुके हैं, उसके बाद मेरी ये दुआ है, सोनी धरती अल्लाह रखे कदम कदम आबाद तुझे। पाकिस्तान जिंदाबाद, कौमी यकजहती जिंदाबाद। शुक्रिया। शुक्रिया समन, आपका ये कहना बिल्कुल सही है कि जो बचा खुचा पाकिस्तान है उसको बचा लें, और यही एक जज्बा है जिसने कौमी यकजहती कौंसिल की तश्कील का जो हमने बीड़ा उठाया है कि हमने इस पाकिस्तान को बचाना भी है, पाकिस्तान को संभालना भी है और पाकिस्तान को इंशाअल्लाह आगे लेकर चलना है। और हमारा ये अज़्म भी है और दावा भी है कि आप जैसे बाज लोग हमारे साथ हों, आप जैसी हिम्मत वाली ख़वातीन हमारे साथ हों, आप जैसे सोच रखने वाले लोग हमारे साथ हों, तो पाकिस्तान को इंशाअल्लाह अजीम से अजीम तर बनाएं। अब मैं दावा देता हूँ एक साहिब फिक्र शख्सियत, मारूफ दानश्वर जनाब कयूम निज़ामी साहब तशरीफ लाएं और कौमी यकजहती के हवाले से हमारा हौसला बढ़ाएं। जनाब कयूम निज़ामी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सदर, मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं सबसे पहले दिल की गहराइयों से जनाब भट्टू साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने राशिद हजाजी साहब के ज़रिए मुझे ये दावत दी कि मैं यहाँ पर हाज़िर होकर आपके ख्यालात सुन सकूँ। राशिद हजाजी साहब ने मुझे ये नहीं बताया था कि यहाँ पर कुछ कहना भी पड़ेगा, मगर यहाँ ये बिल्कुल दुरुस्त बात मेरे बिलाल साहब ने ये कही कि जब बात कौमी यकजहती की हो तो फिर वही एक एजेंडा होता है, और आज सबसे बड़ा एजेंडा भी कौमी यकजहती का एजेंडा है। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, एक रवैया तो ये हो सकता है कि हम हालात का मातम करते रहें, मगर एक रवैया ये भी हो सकता है कि हम बेदार हो जाएं, हम जागें और अपने हिस्से की जो शम्मा है उसको जलाने की कोशिश करें। और मैं ये समझता हूँ कि यही काम आज अब्दुल गफूर भट्टू साहब कर रहे हैं कि जिस तरह अहमद फराज ने कहा था कि शिकवाए जुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाना। मुझे यकीन कामल है क्योंकि जब मैंने इनके साथ कुछ देर काम भी किया भट्टू साहब के साथ, और इनके ख्यालात से मैं बड़ा बखूबी वाकिफ़ हूँ, और मैं ये समझता हूँ कि ये टूट कर मोहब्बत करते हैं पाकिस्तान के साथ। इनको इस धरती से मोहब्बत है, और यही वजह है कि आज हमारे बहुत से और भी चैनल हैं, मगर हमने नहीं देखा कि किसी को कोई तौफीक हो कि वो इस तरफ भी तवज्जो दे कि भाई हम पाकिस्तान के मकरूज हैं, पाकिस्तान के हम मकरूज हैं कि पाकिस्तान ने हमको सब कुछ दिया है, हमें इज्जत दी, हमें वक़ार दिया, हमें साख दी, हमें आज़ादी दी, हमें शनाख्त दी, हमें तजारत दी, कारोबार दिए, रोजगार दिए, अल्लाह मनसब दिए, हमें वजीर बनाया, जर्नैल बनाया, अजीम सहाफ़ी बनाया, ब्यूरोक्रेट बनाया, 22 ग्रेड के हम अफसर बने। अगर हम हिंदुस्तान में होते तो हमारी औकात क्या होती, आप ये अंदाजा कर सकते। इससे आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि ये पाकिस्तान है जिसकी वजह से आज हमें इज्जत मिली हुई है, हमें वक़ार मिला हुआ है। तो एक पाकिस्तानी होने की हैसियत से ये हमारा फर्ज है कि हम पाकिस्तान के लिए भी सोचें और कोई रास्ता निकालने की कोशिश करें, लोगों को बेदार करने की कोशिश करें, लोगों को जगाने की कोशिश करें। यहाँ पर भट्टू साहब ने अपने खिताब में, मैं समझता हूँ कि बहुत ही जायज़ तौर पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की, जो हमारे पैगम्बर थे, जो मौसम इंसानियत थे, रहमतुल्लिल आलमीन। मगर दुख की बात यह है कि आज हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रह रहे हैं, मगर अपने जो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है उनसे ना आशना है। यानी हम इबादत की तरफ तो बड़ी तवज्जो देते हैं, मगर मामलात को हम भूले हुए। तो
تو میں ایک بات آپ کے سامنے آپ کے غور و فکر کے لیے یہ رکھنا چاہتا ہوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہ وہ آپ کو معلوم ہے کہ دور جاہلیت میں وہ رہتے تھے. انہوں نے 40 سال تک دور جاہلیت میں رہے. نہ ان کا کوئی باپ تھا کہ رہنمائی کرتا, نہ ان کی ماں تھی کہ ان کو کچھ سمجھاتی, نہ وہاں کوئی مدرسہ تھا, نہ وہ کوئی اسکول تھے, نہ کوئی اذان ہوتی تھی کہ جس سے وہ متاثر ہوتے. ایک دور جاہلیت, ہر قسم کی برائی وہاں پر موجود تھی. مگر آپ دیکھیں کہ اس دور میں, دور جاہلیت میں, ایک محسن انسانیت جب ان کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے سرفراز فرمایا اور ظہور نبوت ہو گیا, تو وہ مکے کی ایک پہاڑی صفا پہ چڑھ گئے اور اپنی قوم کو بلایا اور قریش کو کہا کہ آؤ میری بات سنو. اور انہوں نے کہا کہ اے قریش, تم مجھے اندر اور باہر سے جانتے ہو, تمہیں بچپن سے جوانی تک میں نے یہاں پر گزاری, تم دیکھا ہے مجھے سارا. آج میں اگر یہ تمہیں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے تمہارا دشمن تم پر حملہ کرنے کے لیے آ رہا ہے, تو تم میری بات کو مانو گے؟ سب نے ہاتھ اٹھا کر اور ایڑیاں اٹھا کر یہ کہا کہ ہم آپ چونکہ امین ہیں, آپ صدیق ہیں, اس لیے ہم آپ کی بات کو مانتے. معزز خواتین و حضرات, آج میں آپ سے یہ سوال رکھتا ہوں, آپ کے سامنے سوال یہ پوچھتا ہوں کہ آج ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں, یہاں پر اذانیں 5 وقت ہوتی ہیں, لوگ روزے رکھتے ہیں, نمازیں پڑھتے ہیں, حج کرتے ہیں, عمرے کرتے ہیں, یہاں پر لائبریریاں ہیں, سکول ہیں. مگر آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے یہ بتائیں کہ آج اس پاکستان میں کوئی ایک جرنیل ایسا ہے, کوئی ایک تاجر ایسا ہے, کوئی ایک سیاستدان ایسا ہے, کوئی ایک مذہبی لیڈر ایسا ہے, کوئی ایک دانشور ایسا ہے جو مینار پاکستان میں جائے, عوام کو وہاں پر بلائے اور گواہی طلب کرے اپنے امیر اور صدیق ہونے کی, اور اس کو گواہی مل جائے؟ تو معزز خواتین و حضرات, یہ ہے وہ ایک تضاد جو ہمارے معاشرے کا ہے, جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ ہے کردار کا تضاد, اور اس کردار کے تضاد کو ختم کیا وہ قائد اعظم محمد علی جناح نے ختم. آپ دیکھیں کہ قول و فعل ایک تھا, اس کی کردار کی وجہ سے انگریز اس سے ڈرتے تھے, ہندو اس سے ڈرتے تھے. اور میں نے چونکہ مطالعہ کیا ہے اور کتاب بھی ایک لکھی ہے قائد اعظم بحیثیت گورنر جنرل, میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کی قسم اگر پاکستان وجود میں آیا ہے تو قائد اعظم کے کردار اور ان کی انٹیگریٹی کی وجہ سے آیا ہے. تو یہ اس کی طرف اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج بھٹو صاحب جو پیغام دے رہے ہیں پاکستان کے لوگوں کو, وہ وہی پیغام ہے جو قائد اعظم دینا چاہتے تھے. جو بانی پاکستان تھے, جو پاکستان بن گیا, تو ان کو 2 فکر تھے, 2 ان کی سوچیں تھیں, 2 پریشانیاں تھیں. ایک پریشانی یہ تھی کہ انہوں نے دیکھا کہ میں نے تو 2 قومی نظریے پہ پاکستان بنایا ہے, میں نے تو ایک قوم کو اکٹھا کیا تھا, میں نے وہابیوں کو اکٹھا کیا, سنی شیعہ, امیر غریب, سارے جتنے پنجابی, بلوچی, سندھی, پٹھان جتنے بھی تھے, ان کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کر دیا. اور آج جب پاکستان بن گیا ہے, ہم نے اپنا نصب و لہر حاصل کر لیا ہے, تو مجھے وہ قوم نظر نہیں آ رہی. یہ تھا ان کا دکھ. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ان کا سب سے بڑا دکھ یہ تھا کہ وہ قوم کہاں گئی. وہ ملک مل گیا, ایک قوم نے ملک لے لیا, ملک مل گیا تو وہ قوم غائب ہو گئی. یہ ہے ہمارا ایک دوسرا کرائسس جس کی طرف ہم توجہ ہمیں دینی چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل یہ درست کام کر رہے ہیں, صحیح ڈائریکشن پہ بھٹو صاحب کام کر رہے ہیں کہ لوگوں میں جب تک پاکستانی جذبہ نہ ہوگا تو وہ پاکستان کا کس طرح دفاع کر سکتے. تو یہ آپ دیکھیے, بیمار تھے گورنر جنرل, جب قائد اعظم بیمار تھے, صحت اجازت نہیں دیتی, مگر وہ جگہ جگہ گیا اور کہا کہ خدا کے واسطے تم پہلے پاکستانی ہو, بعد میں بلوچی, پنجابی, سندھی, پٹھان ہو. تم پہلے پاکستانی ہو. جب تک تم ہر بندہ ہم سے یہ نہ سمجھ لے کہ میں پاکستانی ہوں, پاکستان ترقی نہیں کرتا.